मैं और मेरी बीवी सुनार की दुकान पर गए सोने की अंगूठी खरीदने के लिए। कुछ अंगूठियां देखने के बाद मेरी बीवी को एक अंगूठी पसंद आ गई। कीमत अदा करके जैसे ही मैं बाहर निकलने के लिए मुड़ा तो एक बारूफ शख्स से मुलाकात हुई जो कि मुझे जानते थे, लेकिन मैं इनको भूल चुका था। बस इतना याद था कि माजी में कभी इनसे मुलाकात हुई थी। ये साहब बड़ी गर्मजोशी से मेरे गले मिले और सवालिया नज़रों से पूछने लगे, बेटा लगता है पहचानने की कोशिश कर रहे हैं आप। मैंने कहा, माजरत के साथ आपका चेहरा जाना पहचाना लग रहा है, लेकिन याद नहीं आ रहा कि आपसे कब मुलाकात हुई थी। वो थोड़ा सा मुस्कुराए और कहने लगे, मेरा नाम इकबाल है, वैसे लोग मुझे बड़ा भाई कहते हैं। आज से चंद साल कबल आप अपनी फैमिली के साथ हमारे घर आए थे। गुलबर्ग में हमारा घर है, शायद आपको याद आ गया होगा। इनकी बात सुनकर मेरा तो सर ही चकरा गया और मेरा ये रवैया बिल्कुल मोदबाना हो गया और मैं बेइख्तियार बोल पड़ा, याद आ गया बड़े भाई, सब याद आ गया। मैंने सवाल किया, आप अकेले ही हैं या आंटी भी आई हैं? बड़े भाई ने जवाब दिया, जी आंटी भी आई हैं और दूसरे भाई भी आए हैं, वो बैठे हैं, आप इनसे मिल सकते हैं। एक साइड पर देखा तो आंटी बुर्का पहने बैठी थी और साथ में ही दूसरे भाई बहन भी खड़े चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए मेरी तरफ देख रहे थे। मैंने अपनी बेगम को कहा कि आंटी को सलाम करो और बाद में इनका तारफ़ करवाता हूँ। मेरी बेगम गई, आंटी को सलाम किया। आंटी ने बहुत ही अच्छे तरीके से मेरी बीवी के सर पर हाथ फेरा और फिर बहुत ही प्यारे अंदाज में मेरी बीवी को दुआएं दी। मैंने आंटी को बतलाया कि ये मेरी बेगम है और ये मेरा 3 साल का बेटा है। आंटी बहुत खुश हुई और अपने बेटे की तरफ आंखों ही आंखों में इशारा किया, जिसने मेरे बेटे की जेब में 1000 का नोट डाल दिया। मैंने बहुत इसरार किया कि ये गलत है, लेकिन आंटी ना मानी। कुछ इधर उधर की बातें के बाद आंटी से आने का मकसद पूछा तो आंटी कहने लगी, अल्लाह ने मेरी बेटी को बेटे की नेमत से नवाजा है, इसलिए बेटी के लिए और उनके अहले खाना के लिए कुछ तोहफ़े खरीदने के लिए आए हैं। मैंने पूछा, आंटी कौन सी बेटी? आपकी तो तमाम बेटियां शादीशुदा थी, सिर्फ एक कंवारी थी जिसके रिश्ते के लिए हम लोग आपके घर आए थे और आप लोगों ने कहा था कि अभी 5 या 10 साल तक शादी का कोई प्रोग्राम नहीं है। हालांकि मुझे हैरानगी हुई थी कि घर पर रिश्ते के लिए बुलवाकर फिर कह देना कि 5 या 10 साल तक शादी का कोई प्रोग्राम नहीं, कितनी गलत बात है। आंटी को जैसे ही एक झटका लगा, लेकिन वो एक समझदार खातून थी, फौरन ही समझ गई कि बात कुछ और है। पूछने लगी, क्या ये बात आपको किसने कही थी? मैंने कहा, वालिद साहब ने कहा था। तो वो कहने लगी, नहीं, बात दरअसल कुछ और थी, लेकिन आपके वालिद साहब ने आपका पर्दा रखा था। मेरे अंदर एक तजस्सुस पैदा हो गया, मेरे वालिद साहब हमसे कैसे गलत बयानी कर सकते हैं, और मेरे वालिद साहब ने कभी भी झूठ नहीं बोला था। आंटी ने अपने बच्चों को कहा कि मुझे मेरे बेटे के साथ अकेला छोड़ दें और मैंने भी अपनी बेगम को कहा कि तुम थोड़ा सा वक्त मुझे दो और बच्चे को खिलाओ पिलाओ। आंटी कहने लगी, बेटा जिस दिन तुम और तुम्हारे अहले खाना हमारे घर बेटी का रिश्ता लेने आए थे, मैंने इसी दिन तुम्हारे रिश्ते से इनकार कर दिया था, जो कि कल शायद ही तुम्हारे वालिदैन ने तुम्हें नहीं बताया। तुम एक पढ़े लिखे और मुआशरे में एक कामयाब शख्स साबित हो सकते हो, मुझे पहले ही इल्म था और मुझे मुकम्मल यकीन था कि मेरी बेटी को भी खुश रखोगे। लेकिन नए लोगों से रिश्ता जोड़ने के लिए सिर्फ लड़के को ही नहीं देखा जाता, बल्कि इसके मुकम्मल ख़ानदान को देखा जाता है, क्योंकि हमने मुस्तकबिल में आपस में मेल जोल रखना है। इसीलिए लड़के या लड़की के घराने वालों को देखकर ये मुस्तकबिल का तयन किया जाता है। क्योंकि हमने मुस्तकबिल में आपस में मेल जोल रखना होता है, इसीलिए लड़के या लड़की के घर वालों को देखकर मुस्तकबिल का तयन किया जाता है। ये घराना मुस्तकबिल का कितना कामयाब रिश्ता निभा सकता है, क्योंकि ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं और इन हालात में हमको किसी अपने की ज़रूरत होती है। इसीलिए हम किसी ऐसे से रिश्ता जोड़ते हैं जो खुशियों में हमारे साथ हो, लेकिन हालात के ख़राब होते ही वो हमसे जुदा हो जाएं। इसलिए मैंने इस दिन आपके वालिद और वालिदा साहिबा को साफ साफ इनकार कर दिया था। हो सकता है उन्होंने आपको दुरुस्त बात ना बतलाई हो। आंटी की बातें सुनकर मैं परेशान हो गया और मैंने कहा कि आंटी, हम बहन भाई आपस में एक दूसरे पर जान छिड़कते हैं, खुशी और गमी में बराबर के शरीक होते हैं। कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम में से किसी एक को दूसरे से कोई शिकायत हो। अगर आप बुरा महसूस ना करें तो मैं 100% दुरुस्त हूँ कि आपको हमारे ख़ानदान को परखने में गलती हुई है। आंटी ने एक सर्द आह ली और कहा, बेटे अभी तुम बहुत छोटे हो, जो चीज़ें मैं देख सकती हूँ तुम इनकी तरफ कभी सोच भी नहीं सकते। मेरे इस तस्वार पर आंटी ने कहा कि मेरा अंदाज़ा कभी गलत नहीं होता, चलो मैं तुमको बतलाती हूँ। मैंने अपनी बेटी के लिए जितने भी रिश्ते देखे हैं, इनसे कुछ शराइत रखी हैं जो मेरी बेटी को देखने आए। वो अपने तमाम बेटों और उनकी बेगमात को साथ लाएं, जो सबसे अच्छे कपड़े हों वो ज़ेबे तन करके आएँ। घर की औरतें अपने मुकम्मल जेवरात से सज कर आएँ। अगर घर में हर फर्द की अपनी अपनी गाड़ी है तो वो अपनी अपनी गाड़ी में आएँ। ये शराइत बहुत अजीब थी, लेकिन बाज़ लोगों ने इसका ये मतलब लिया कि शायद हम लड़के वालों की माली हालत देखना चाहते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है।
اب جب آپ کے اہل خانہ ہمارے گھر تشریف لائے تھے تو میں نے سب سے پہلے تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑیاں دیکھی جو قدرے مہنگی تھی، جبکہ تمہارے والد صاحب کی گاڑی کی مالیت اتنی نہیں تھی جتنی تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑیوں کی قیمت تھی۔ اس طرح پھر میں نے تمہارے والد صاحب کے کپڑوں کا جائزہ لیا تو مجھے محسوس ہوا کہ تمہارے بھائیوں کے جسموں پر سجے ہوئے کپڑے زیادہ مہنگے ہیں، اور یہی حال تمہارے والد صاحب کے جوتوں کا تھا۔ جب میں نے تمہاری ماں کے زیورات دیکھے تو ان کی مقدار بہت ہی کم تھی، جبکہ تمہاری دونوں بابیوں کے ہاتھ، بازوں اور گلے زیورات سے سجے ہوئے تھے۔ پھر میں نے تمہاری بابیوں سے پوچھا کہ گھر کا کھانا کون پکاتا ہے، تو تمہاری بابیوں نے کہا کہ ہم سب علیحدہ علیحدہ پکاتے ہیں، اور تمہارے والدین کا کھانا تمہاری بہن بناتی ہے۔ اسی طرح جب میں نے پوچھا کہ بچوں کو اسکول چھوڑتا کون ہے، تو مجھے پتا چلا کہ تمہارے بھائی اپنے بچوں کو خود اسکول چھوڑتے ہیں، جبکہ تمہاری بہن کو تمہارے والد صاحب کالج سے لے کر جاتے ہیں۔ جب میں نے یہ حالات دیکھے اور سنے تو مجھے بہت افسوس ہوا ان بیٹوں پر جن کو پڑھانے کے لیے باپ نے اپنی ساری زندگی گنوا دی اور اس اولاد کو معاشرے کا کامیاب فرد بنایا، لیکن جب اولاد کی باری آئی تو اولاد والد کا سہارا بننے کی بجائے اپنی زندگی گزارنے پر رضامند ہو گئی۔ تمہارے باپ نے تمہارے لیے بھوک افلاس بھی دیکھا ہوگا، پیدل بھی سفر کیا ہوگا، تمہارے منہ میں نوالا ڈالنے کے لیے بھوک بھی برداشت کی ہوگی، تمہیں اچھا پہنانے کے لیے 2-3 سال ایک ہی جوڑے میں گزارے ہوں گے، لیکن جب اولاد کی باری آئی تو اولاد باپ کو بھول گئی اور اپنی دنیا کی رنگ رلیوں میں مگن ہو گئی۔ تمہارے بھائیوں نے خود تو نئی گاڑی لے لی، لیکن ان کو خیال نہ آیا کہ ہمارا باپ آج بھی اسی پرانی گاڑی میں سفر کیوں کرتا ہے، کیونکہ اس پر ابھی بھی تمہاری بہن کی اور تمہاری ذمہ داری ہے۔ اس کا بھی دل کرتا ہوگا نئے جوتے اور نئے کپڑے پہننے کو، لیکن ہو سکتا ہے اس کی جیب اس چیز کی اجازت نہ دیتی ہو، لیکن تمہارے بھائیوں کی جیب تو اجازت دیتی تھی نا کہ اپنے باپ کے لیے اچھا لباس، اچھا جوتا پہلے خریدتے اور اپنے لیے بعد میں، کیونکہ یہ رویہ تمہارے باپ کا تھا۔ جب بھی اس نے کوئی چیز خریدنا چاہی پہلے اپنی اولاد کا خیال کیا، بعد میں اپنا سوچا۔ اسی لیے میں نے یہ ساری باتیں اسی دن تمہارے والد سے کر دی تھی۔ ہمیں دنیا کی مال و دولت نہیں چاہیے، ہمیں تو ایسے رشتہ دار چاہیے جو اپنے سے بڑھ کر اپنے رشتہ داروں کو ترجیح دیں، تاکہ کل کو جب ہم نیچے گریں تو ہم کو مزید نیچے دبانے کی بجائے اوپر کو اٹھائیں، تاکہ کل کو جو وہ نیچے گرے ہوئے ہوں گے ہم ان کو سہارا دے سکیں۔ مال و دولت، اعلیٰ عہدہ یا مرتبہ تو ہمیشہ نہیں رہتا، ہمیشہ جو ساتھ چلتے ہیں وہ سچے رشتے چلتے ہیں۔ اگر رشتے بنانے میں ہم سے تھوڑی سی بھی غلطی ہو جائے تو ساری زندگی بھی تباہ ہو سکتی ہے اور نسلیں بھی تباہ ہو جایا کرتی ہیں۔ مجھے فخر ہے آپ کے والد صاحب پر کر انہوں نے آپ کو حقیقت سے آگاہ نہیں کیا، پھر بھی آپ لوگوں کی غلطیوں پر پردہ ڈالتے رہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اولاد اپنے والدین کا کتنا خیال رکھتی ہے۔ والدین تو ہمیشہ سے ہی اولاد کے لیے قربانیاں دیتے آئے ہیں، ابھی اولاد کی باری ہے اور مجھے فخر ہے اپنی اولاد پر۔ آج کچھ بھی ہو جائے میری اولاد ہمیشہ مجھے ترجیح دیتی ہے، میرے لیے پہلے خریدتی ہے، بعد میں اپنے بچوں کے لیے کچھ خریدا جاتا ہے، اور مجھے فخر ہے اپنی اولاد کی اولاد پر، اور وہ بھی اپنے والدین کو اپنی زندگیوں سے زیادہ ترجیح دیتی ہیں، اور ہمارا پورا خاندان ایک جان کی مانند ہے۔ اگر کسی کو کسی سے بھی کسی چیز کی ضرورت پڑ جائے تو پیٹھ دکھا کر نہیں بھاگتے بلکہ ضرورت سے زیادہ لے کر آتے ہیں۔ اس لیے میرے بیٹے، رشتے بنانا بہت آسان ہے، لیکن کامیاب رشتے چننا اور ان کو نبھانا بہت مشکل ہے۔ کہیں ایک نااہل رشتہ آپ کو اتنا بڑا نقصان دے سکتا ہے کہ ساری عمر کی خوشیاں غموں میں تبدیل ہو سکتی ہیں، اور کامیاب رشتہ آپ کو ایسا سہارا دے سکتا ہے کہ تمام زندگی کے غم خوشیوں میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ اتنی بات کر کے آنٹی اٹھ کر چلی گئیں اور میری آنکھوں کے سامنے میرے والدین کا چہرہ گھومنے لگا۔ میری گاڑی میرے والد کی گاڑی سے بہتر تھی، میرا لباس میرے والد کے لباس سے بہتر تھا، میرے گھر کے زیب و زینت کا سامان میرے والد کے گھر سے بہتر تھا۔ میری بیوی ہاتھ میں سونے کی چوڑیاں اور کنگن تھے اور جو میں نے خرید کر دیے تھے، لیکن میری ماں کا سارا زیور بک چکا تھا۔ میں آج بھی دفتر سے گھر اور گھر سے دفتر، لیکن میرا باپ آج بھی اولاد کی ذمہ داریاں نبھا رہا تھا۔ میں نے آج بھی اپنی بیوی کے لیے سونے کی انگوٹھی خریدی، لیکن میرے ذہن میں میری ماں کا خیال کیوں نہ آیا جس نے میری شادی کے لیے اپنا زیور بیچ دیا۔ مجھے افسوس ہوا اپنے آپ پر کہ میں نے اپنے والدین سے زیادہ اپنی ذات کو ترجیح دی ہے۔ میرے والدین جنہوں نے مجھے سب کچھ دیا اور میں نے ان سے سب کچھ لے کر ان کو خالی کر دیا، لیکن کبھی انہوں نے مجھ سے کوئی گلہ یا شکوہ نہیں کیا۔ میرے والدین کل بھی عظیم تھے اور آج بھی عظیم ہے، اور میں کل بھی ناکام ہوں اور آج بھی ناکام ہوں۔